अस्सलाम वालेकुम प्यारे तलबा। जमायत हफ्तम उर्दू। आज हम उन्वान है हमारा दही और शहरी ज़िंदगी, इसके अल्फाज, मानी, जुमले और इसकी पढ़ाई हम मुकम्मल कर चुके हैं। आज हम इसकी तफ़हीम करेंगे। तफ़हीम में हम 4 सवालात करेंगे। आज ये सवालात आपने अच्छी तरह से पढ़ने हैं और कोशिश करनी है कि इन सवालात को आप अपने अल्फाज में लिखें। ठीक है। पहला सवाल है इसका, गाँव के लोग शहर का रुख क्यों करते हैं? गाँव के लोग, सवाल नंबर 1 है, गाँव के लोग शहर का रुख क्यों करते हैं? यानी क्या वजह है कि गाँव के लोग शहर की तरफ जाते हैं? तो इसका जवाब है, गाँव के लोग मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर शहर का रुख करते हैं। मसलन मुख्तलिफ वजूहात होती हैं जिसकी बिना पर लोग ये शहरों का रुख करते हैं। मसलन कोई इलाज के लिए शहर के अस्पताल में जाता है, यानी गांव में ये सहूलत अस्पताल की मौजूद नहीं होती। छोटे मोटे क्लिनिक होते हैं या ये मेडिकल स्टोर्स होते हैं, तो शहरों में ये सहूलत होती है कि बड़े बड़े अस्पताल और अच्छे डॉक्टर्स होते हैं, तो लोग जो है ना वो इलाज के लिए अस्पताल जाते हैं। कोई अच्छी तालीम के लिए शहर के कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ का रुख करता है, यानी कुछ लोग अच्छी तालीम के लिए जाते हैं। कुछ गांव में चूँकि मिडल और ये प्राइमरी और मिडल स्कूल, ज़्यादा से ज़्यादा मिडल स्कूल होता है, तो जब आगे तालीम हासिल करनी हो तो लोग शहरों का रुख करते हैं। ठीक है। कोई मेहनत मजदूरी के लिए जाता है, तो कोई अच्छी नौकरी के लिए, ठीक है, पढ़ लिख कर कोई अच्छी जॉब हासिल करनी है तो वो शहरों में होती है, गाँव में नहीं होती, इसलिए लोग शहरों का रुख करते हैं। इसी तरह कुछ लोग शहर की सहूलियात से फ़ायदा उठाने के लिए, कुछ लोग ये समझते हैं कि शहरों में सहूलतें ज़्यादा हैं, तो वो ऐसा करते हैं कि गांव से जो अपना घर वगैरह बेचकर तो शहर की तरफ रहाइश पजीर हो जाते हैं, वहाँ रहने लग जाते हैं। इसके अलावा लोग शॉपिंग के लिए भी शहरों का रुख करते हैं। ठीक है। आगे है सवाल नंबर 2, तहजीब व तमद्दुन के नए तरीके इंसान कहाँ से सीखता है? तहजीब व तमद्दुन के नए तरीके इंसान कहाँ से सीखता है? इसका जवाब है, देहात चूँकि पसमानदा होते हैं, उधर इतनी सहूलतें नहीं होती हैं, ना ही ऐसी चीज़ें होती हैं, वहाँ नई नई चीज़ों से इतनी जल्दी नहीं आती हैं, इसलिए तहजीब व तमद्दुन के नए नए तरीके इंसान शहरी ज़िंदगी से सीखता है। यानी देहात चूँकि पसमानदा होते हैं, देहातों में इतनी सहूलियात नहीं होती, देहातों में इतनी चीज़ें नहीं होती जिस तरह आजकल जो है ना वो सोशल मीडिया ने इतनी तरक्की की है, इंटरनेट ने की है, तो ये सारी चीज़ें देहात में कम होती हैं। शहरों में ये सहूलतें ज़्यादा होती हैं, इसलिए लोग जो है ना वो इंसान नए तरीके तहजीब व तमद्दुन के वो शहरी ज़िंदगी से ही सीखता है। आगे है सवाल नंबर 3, शहर और गांव की फ़िज़ा में क्या फ़र्क है? यानी शहर की फ़िज़ा कैसी होती है, गांव की फ़िज़ा कैसी होती है, वो दोनों आपने बतानी है और फिर उसमें फ़र्क बताना है कि क्या है दोनों में फ़र्क। ठीक है। गांव में फ़िज़ा जो है ना वो कुदरती मनाजर होते हैं, खुली आबो हवा होती है, सब्ज़ा होता है, खेत होते हैं, सायेदार दरख्त होते हैं, परिंदों की चहचहाहट होती है और फूलों की महक होती है। यानी बहुत साफ़ सुथरा माहौल होता है, उसका सूरज का निकलना, सूरज का गुरूब होना, वो मनाजर भी इंसान देख सकता है गांव में। जबकि शहरों में इतनी ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स होती हैं, इतनी ऊंची ऊंची इमारतें, इतने ऊंचे ऊंचे घर होते हैं लोगों के दूसरे का घर जो है ना वो उससे ये सूरज, बाज़ औक़ात कुछ घरों में सूरज भी नहीं आता है, ये सूरज की रोशनी जो है ना वो धूप नहीं पड़ती है। जबकि शहरों में हवा जो है वो कसीफ होती है, मुख्तलिफ जरासीम हवा में मौजूद होते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड होती है, फिर कारखानों का धुआं होता है, कारखानों के चिमनियों से जो निकलने वाला धुआं होता है, कारखानों का वेस्ट जो होता है, फाजिल मादे कारखानों के, फिर बेहंगम ट्रैफिक होती है, यानी इतनी ट्रैफिक होती है, इतना ट्रैफिक का शोर है और धुआं है कि इंसान जो है ना थोड़ी देर के लिए शहर की रोड पर, शहर की सड़क पर खड़ा हो जाना तो कान जो है ना वो पनाह मांगने लग जाते हैं, इतने ज़्यादा शोर की वजह से। और धुआं भी बहुत होता है जो इंसान के फेफड़ों को मुतासर करता है, सांस की बीमारियां जो होती हैं वो होती हैं। इसी तरह जो शहर की फ़ज़ा होती है उसमें चूँकि ये आलूदगी होती है, इसलिए सेहत के लिए वो नुकसानदेह है। आगे है सवाल नंबर 4,
سوال نمبر 4 ہے شہروں میں معاشرتی آداب کم کیوں نظر آتے ہیں؟ یعنی دیہاتوں میں معاشرتی آداب زیادہ ہوتے ہیں، دیہاتوں میں جو ہے نا وہ مذہبی رجحان ہوتا ہے، دیہاتوں میں لوگ ایک دوسرے سے مل جل کر بیٹھتے ہیں، اپنے ہمسایوں کے ساتھ مل جل کر بیٹھتے ہیں، پھر بزرگوں کے ساتھ بڑوں کے ساتھ رہنا، ان کے ساتھ ادب و احترام سے پیش آنا، پھر فریب کاری کم ہوتی ہے، مذہبی رجحان کم زیادہ ہوتا ہے، اور ایک دوسرے کو چیٹ کرنا، ایک دوسرے کو دھوکہ دینا وہ کم ہوتا ہے، لوگ سادہ سی زندگی گزارتے ہیں، سادہ سے لوگ ہوتے ہیں، اور ایک دوسرے کا احساس کر کے ایک دوسرے سے پیار اور محبت سے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیہاتوں کا معاشرہ ہو گیا۔ اگر ہم شہروں کا معاشرہ دیکھیں تو شہروں میں وہ چیزیں جو فطرت کی تازگی ہوتی ہے، وہ لطافت ہوتی ہے اور حسن ہوتا ہے، وہ کچھ نہیں ہوتا، اس کی بجائے تنگی ہے، تلخی ہے، گھٹن ہے، چھوٹے چھوٹے گھر ہے، تاریک کمرے ہیں، نہ کہیں ہوا کا آنا جانا ہے، تو نہ وہ وہاں پرندوں کی چہچہاہٹ ہوتی ہے، نہ ہی جو ہے نا وہ اس میں یہ جو شبنم گرتی ہے کھیتوں پر تو اس کے موتی کی طرح لگتے ہیں، وہ کچھ نہیں ہوتا شہروں میں۔ زیادہ تر لوگ صرف اپنی بیوی بچوں کے ساتھ ہی رہتے ہیں، شہروں میں جو لوگ ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے گھروں میں، گھر کے بڑے اور بزرگ ان کے گھر میں نہیں ہوتے، یا تو وہ گاؤں میں رہتے ہیں، یا وہ جو ہے نا وہ دنیا سے رخصت ہو گئے ہوتے ہیں، مذہبی رجحان بھی کم ہوتا ہے، نماز روزے کا نہیں اتنا پتہ ہوتا، دیر تک سونا، دیر تک جو ہے نا وہ جاگتے رہنا یہ ہوتا ہے، اس لیے شہروں میں معاشرتی آداب جو ہے نا وہ کم نظر آتے ہیں، چونکہ ان کا اٹھنا بیٹھنا اتنا نہیں ہوتا لوگوں میں، معاشرے میں، یا ہمسایوں کے ساتھ یا گاؤں کے لوگوں کے ساتھ جس طرح ہوتا ہے اس طرح شہروں میں نہیں ہوتا، اس لیے شہروں میں جو معاشرتی آداب ہے نا وہ کم نظر آتے ہیں گاؤں کی نسبت، جبکہ گاؤں میں یہ چیزیں ابھی بھی موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ 4 سوالات آج ہم نے کیے ہیں، اب ہم تھوڑا سا یہ بک کا کام، اس کا کتاب کا کام دیکھ لیتے ہیں۔ صفحہ نمبر 81، صفحہ نمبر 81 پر یہ سب سے اوپر جو ہے یہ سوال ہے، دیے ہوئے بیانات پہ سے غلط اور درست کی نشاندہی کرنی ہے، یعنی غلط کے سامنے آپ نے کراس لگانا ہے اور درست کے سامنے آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلا ہے مل جل کر رہنے کا طریقہ شہروں سے شروع ہوا۔ مل جل کر رہنے کا طریقہ شہروں سے شروع ہوا تھا یا گاؤں سے شروع ہوا تھا؟ جی ہاں شاباش، گاؤں سے شروع ہوا تھا مل جل کر رہنے کا طریقہ، تو یہ غلط ہے۔ اب آگے دیکھیں، انسانی معاشرے کا اولین گہوارہ دیہات ہیں، جی شاباش، انسانی معاشرے کا اولین گہوارہ دیہات ہی ہے، دیہاتوں سے ہی انسانی معاشرہ شروع ہوا تھا، اور آہستہ آہستہ جب دیہاتوں نے ترقی کر لی تو وہ شہروں میں بھی تبدیل ہو گئے اور شہری سہولتیں انہیں میسر آنے لگی۔ آگے ہے دیہاتوں میں گھر گارے اور مٹی سے بنے ہوتے ہیں، دیہاتوں میں گھر گارے اور مٹی سے بنے ہوتے ہیں، جی ہاں درست ہے یہ، لیکن اب جو ہے وہ دیہات بھی بہت ایڈوانس ہو چکے ہیں، دیہاتوں میں بھی ہمیں گارے اور مٹی کے گھر کم ہی نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے ہے شہری زندگی کو آرام اور سکون میسر ہے، شہری زندگی کو آرام اور سکون میسر ہے، ایسا نہیں ہے، یہ غلط ہے، بلکہ شہروں میں گھٹن ہے، تنگی ہے، تلخی ہے، اس طرح آرام و سکون نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ غلط ہے۔ اگلا ہے شہروں میں سڑکیں تارکول سے بنی ہوتی ہیں، جی ہاں ٹھیک ہے، یہ درست ہے، جبکہ دیہاتوں میں کچھ جگہوں پر سڑکیں کچی بنی ہوتی ہیں اور جب بارش آ جاتی ہے تو ان کا برا حال ہو جاتا ہے، جبکہ دیہاتوں میں، شہروں میں ایسا نہیں ہے، شہروں میں سڑکیں تارکول کی بنی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے صفحہ نمبر 81 پر موجود یہ غلط اور درست جواب کی نشاندہی بھی کرنی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ جو 4 سوال آج ہم نے کیے ہیں وہ اچھی طرح سے آپ نے پڑھنے ہیں اور کوشش کرنی ہے کہ آپ اپنے الفاظ میں ان سوالات کے جوابات لکھیں۔